अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मस्जिद अक्सा का ये मंजर पहली बार पेश किया जा रहा है। यहाँ कोई भी नहीं आया। हम दीवार के बाहर और दीवार के अंदर 4 क्वार्टर फिर के पैदल तकरीबन हमें 3-4 घंटे हो गए, 3 घंटे हो गए और अभी मस्जिद फिरेंगे। और ये पहला ग्रुप है कि जो पूरा पैदल घूम रहा है। ये सामने देखें कुब्बत सखरा और मस्जिद क़िबली का ये मंजर, बैक साइड का मंजर इस तरह आपने कभी नहीं देखा होगा। अक्सर लोग यहाँ से आते हैं गाड़ी में लेके इस तरह चले जाते हैं। ये पूरा अल-कुदस का मंजर और ये सामने जो है जबल जैतून, ये देखें तूर पहाड़, जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम याजूज माजूज जब नीचे होंगे तो ऊपर जाके वहाँ दुआ करेंगे और जिक्र करेंगे और जब वो हलाक हो जाएंगे तो फिर नीचे तशरीफ लाएंगे और फिर मस्जिद अक्सा में तशरीफ ले जाएंगे। ये वेस्टर्न वॉल की एंट्री है बस। और आप देख रहे हैं ये सामने वेस्टर्न वॉल है, दीवार गिरिया। और ये आप देख रहे हैं मस्जिद क़िबली का ये आखिरी कोना जो खिड़की लगी हुई है और यहाँ से गाड़ियाँ गुजरती हैं। आम लोगों का गुजरना ममनू है, सिर्फ अहले यहूद यहाँ से गुजरते हैं। ये पिछला हिस्सा है जहाँ रैंप लगा हुआ है। आमतौर पर ग्रुप यहाँ नहीं आते, कोई भी नहीं आता। हम वहाँ से गुजरे हैं जहाँ तुम नहीं गुजरे भाई। ऐसा हुआ है आज अल्हम्दुलिल्लाह। और ये साथियों की हिम्मत है भाई। जी आप बताएं, आप कोई कमेंट्स करें। मैं यही चाह रहा हूँ कि पूरा दिन यही चलता रहे। आपके नॉलेज में भी इजाफा हो रहा है, हमारे में भी तो ऑटोमेटिकली हो रहा है। तो आप जी शफीक भाई आप बताएं, आप बताएं कुछ। माशाल्लाह अभी जो वॉक हुई है माशाल्लाह वक्त करती है, वेरी मच वक्त करती है कि आप पहली दफा इधर आए और गर्मी भी हो रही है। बच्चे हमारे साथ। टेम्परेचर है हमारे पास बच्चे भी हैं, हमारे पास लेडीज भी हैं, अंकल आंटी भी हैं। उनकी हिम्मत को सलाम है कि वो इतनी अवार्ड देना चाहिए ना। अवार्ड देना चाहिए। चलें जी और बाहर निकलते हैं, एक और चीज दिखाते हैं। बाबुल मगारिबा अंदर से तो देखा आपने, लेकिन यहाँ से देख लेंगे। ये देखें, हम बाहर निकल रहे हैं। ये देखें जी, जो दूर से हमें नजर आता था हम यहाँ से देख रहे हैं। वहां से ऊपर से हम देखते थे, लेकिन आज यहाँ बिल्कुल करीब देख रहे हैं। ये देखें, हेरिटेज है, आसार कदीमा है। यहाँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम रहा करते थे। ये देख रहे हैं, और इन्हें इस तरह इसको संभाल के रखा हुआ है। और वो देखें काम करने वाले काम कर रहे हैं इस पर। ये देखें, ये वो जगह है जहाँ बाकायदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम रहा करते थे। उनकी कब्र उस तरफ है, ऊपर पीछे की तरफ, वहां, और रहा यहाँ करते थे। ये है जी, देखें जी मस्जिद अक्सा क़िबली का बिल्कुल क़िबला रुख। आप ये देखें, ये इसके पीछे जो है मुसल्ला मरवानी है। ये आप देख रहे हैं, ये क़िबली है और ये मस्जिद कदीमी है जहां से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जन्नातों ने फाउंडेशन खड़ी की थी। ये क़िबली और ये कदीमी जो नीचे उतरती है, दिस इज अ कदीमी मॉस्क, रिमेंबर कदीमी मॉस्क। ये नीचे उतरे कदीमी मॉस्क, ठीक है। नीचे आप देखेंगे वो खिड़कियां नजर आ रही हैं कदीमी मॉस्क की। और ये पूरा दरवाजा है, यहाँ से दरवाजा था। और ये आप देख रहे हैं मुसल्ला मरवानी, ये सारा मुसल्ला मरवानी है। और ये मुसल्ला मरवानी उमवी दौर की तामीरात है। ये यहाँ रहा करते थे, उसके आसार कदीमा है। ये उमवी दौर की, बनी उमैया के दौर की ये तामीरात हैं, आसार कदीमा। और ये मुसल्ला मरवानी, और ये हजारों साल पुराना कब्रिस्तान अहले यहूद का। एक कब्र कम से कम 2-2 मिलियन पाउंड की। मेरे दोस्त पाकिस्तान के डॉक्टर मामसा साहब, उन्होंने मुझे कहा था जब मैंने ये वीडियो बनाई थी इस इलाके में, जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कब्र के हवाले से, तो उस वक्त ज़रा जल्दी में थे और गाड़ियाँ खड़ी की थी। तो उन्होंने कहा कि वाकई में ये वही जगह है। तो वो जगह मैं बताता हूँ, और उनके लिए ख़ास तौर पर ये मैं बात कमेंट्स रिकॉर्ड कर रहा हूँ। उनसे मैंने वादा किया था मैं रिकॉर्ड करके उनको भेजूँगा। ये वो खिड़की है जहाँ
حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو بے موسم پھل ملا کرتے تھے بغیر حساب. مصلی مروانی میں نے بتایا نا، یہ مصلی مروانی کے اندر یہ جگہ ہے. اور یہ کھڑکی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں قریب کر کے، تاکہ یہ وہ کھڑکی، یہ حجرہ گوشہ، اس کے اندر یہ کھڑکی ہے. ٹھیک ہے جی. بتائیے ڈاکٹر صاحب، اتنی لمبی واک کبھی آپ نے کی ہے اور آپ کے لیے کوئی نئی واک ہے؟ کیا وجہ ہے؟ نہیں الحمدللہ اس گروپ پہ بڑوں سے کے جو چھوٹے بھی ہیں، مجھ سمیت آپ سمیت سارے ماشاءاللہ اسپورٹس مین کرکٹر ہیں، ساری زندگی کرکٹ کھیلی ہے، ابھی بھی اسپورٹس کے اندر ان ہے. تو ماشاءاللہ یہ کیا ہوگا اس سے میں کہ ابھی آپ اتنا اور چل لیں گے تو اس سے کیا رائٹ سائڈ، رائٹ وی واکنگ رائٹ. آپ اتنا اور لے جائیں گے تو کیا فرق پڑے. خواتین کی ہمت ہے بچوں کی اور بچوں کی تو ماشاءاللہ وہ تو داد کے قابل ہیں. بھائی اگلی دفعہ کا جو قافلہ ہے نا، اس کو چیلنج ہے، اگر وہ میرے ساتھ اس طرح واک کریں گے تو ان کے لیے چیلنج ہے. لیجئے جی، بالکل قریب آ چکے ہیں. آپ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا تھا نا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر؟ یہ دیکھیں جی، جی جی یہ حضرت سلیمان، میں قریب کرتا ہوں، دیکھیں جی. یہ دیکھیں جی ڈاکٹر مامسا صاحب، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کو دیکھیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو قبریں ہیں، بتایا جاتا ہے کہ باقی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی ہے، اور 70 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یہی مدفون ہیں یہ جگہ. اور نیچے بھی جا سکتے ہیں لیکن اگلی دفعہ انشاءاللہ، اس کے لیے چھوڑتے اگلی دفعہ. آگے چلے اور دکھاتا ہوں اور چیز. ہاں جی، اور دکھاتے ہیں آپ کو. جو آپ لوگوں کا شکوہ تھا نا، اعتراض تھا، اس اعتراض کا جواب بھی میں دے دیتا ہوں. آپ حضرات نے اعتراض کیا تھا کہ ملکہ بلقیس کا محل یا تخت یہاں کیسے آ گیا. تو تخت تو میں نہیں کہہ سکتا، محل کہہ سکتا ہوں. وہ یمن کی رہنے والی تھی، بالکل رہنے والی تھی 100%. لیکن وہ یہاں آئی تھی، اور آنے کے بعد روایتوں میں اور تاریخی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی شادی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو گئی تھی. تو یہ ان کا وہ محل ہے. یہ جو غار دیکھ رہے ہیں یا جو محل دیکھ رہے ہیں، یہ پہاڑی ہے اور یہ ہزاروں سال پرانا ہے. یہ تو ساری دنیا یہ مانتی ہے یہاں کی. ہم نیچے نہیں جا رہے ہیں، ہم تھک جائیں گے اس لیے نیچے نہیں جا رہے ہیں، اور آئندہ پھر نیچے جائیں گے اور یہ محل اندر سے آپ کو دکھائیں گے. آج چونکہ کافی لمبی واک ہو گئی ہے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ جتنی لمبی واک کی، اور ہم پیدل ہیں، گاڑی نہیں ہے، نہ بس ہے ہمارے پاس. یہ دیکھیں جی، یہ ملکہ بلقیس کا جو محل آپ دیکھ رہے ہیں، یہ بالکل کہاں ہے آپ پوچھیں گے؟ بیت المقدس کے بالکل، بیت المقدس لیفٹ پہ ہے، اور اس کے بالکل سامنے، اور یہ سامنے جبل زیتون ہے. اور ہم یہاں بالکل نیچے، اور بھی نیچے اتر سکتے ہیں. یہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر جو پچھلی دفعہ دکھائی تھی. اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، 70 سے زائد انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی قبریں ہیں جن کو شہید کیا گیا تھا. یہ دیکھیں جی، میں اوپر چڑھا ہوں اور باب الرحمہ کا گیٹ بتا دیتا ہوں آپ کو کہاں سے راستہ ہے. ابھی یہ بھی کہہ پیلس دیکھیے، دیکھ لیا؟ پیلس ہے. یہ دیکھیں جی، یہاں کھڑے ہو کر میں نے بنائی تھی ویڈیو. یہ بوجھ رہا ہے. ویڈیو پسند آئے تو آگے شیئر کیجیے گا، تو اگر پسند نہیں آتی تو پھر بھی بتائیے گا، لکھ کر دیجیے گا، تاکہ میں پھر مزید اس کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کروں.